पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और मुत्तहिदा अपोजिशन जमातों ने मिलकर जो फैसला किया है और आज सुप्रीम कोर्ट के बाहर धरने का एहतमाम किया गया है। लीडर ऑफ अपोजिशन कौमी असम्बली महमूद अचकजई साहब, लीडर ऑफ अपोजिशन सेनेट राजा नासिर अब्बास साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दीगर रहनुमा MNAs जो हैं वो सेनेटर्स, वो इस वक्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के बाहर उन्होंने आज धरना दिया और मुतालबा उनका यही था एक ही कि इमरान खान का इलाज करवाया जाए, उन्हें हॉस्पिटल मुंतकिल किया जाए, उनकी फैमिली को एक्सेस दी जाए, ज़ाती मुआलजीन जो हैं उनको भी मौका दिया जाए और वो भी इस तिब्बी मुआयने में इमरान खान साहब का तिब्बी मुआयना भी करें और वो इस सारे प्रोसेस में उनके साथ रहें। डॉक्टर आसिम यूसुफ और डॉक्टर फैसल सुल्तान का नाम एक बार फिर दोहराया गया है कि इनको ज़रूर दिया जाए मौका। इसके साथ साथ ही अलीमा खान साहिबा ने एक बार फिर आवाज़ बुलंद की है और उन्होंने सोशल मीडिया पर एक अपना स्टेटमेंट दिया है। उन्होंने कहा कि ये इंतहाई अहम और फौरी है कि इमरान खान का मुनासिब हॉस्पिटल में मुआयना और इलाज करवाया जाए और चीफ जस्टिस को हमारी सिफारिशात में वाज़ेह तौर पर दरख्वास्त की गई थी कि शफा इंटरनेशनल में इनका इलाज करवाया जाए इस्लामाबाद में, लेकिन इनका इलाज और मुआयना अभी तक नहीं हुआ। और अलीमा खान साहबा ने कहा कि जो है वो ज़ाती मुआलजीन की निगरानी में उनके अहल खाना की मौजूदगी में करवाने का मुतालबा भी हमारा अभी तक पूरा नहीं हुआ। और उन्होंने कहा कि इंतहाई अफसोसनाक है कि चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी ने डॉक्टरों के अडयाला जेल के दौरे पर इत्मीनान का इजहार किया और अहल खाना के जायज़ मुतालबात को यकसर नज़रअंदाज कर दिया। ये चार्जशीट है जनाब जस्टिस याहिया अफरीदी साहब के लिए। और अलीमा खान साहबा ने कहा कि हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से इमरान खान को उनके अपने डॉक्टर्स की निगरानी में और उनके अहल खाना की मौजूदगी में एक मारूफ हॉस्पिटल में मुनासिब तरीके से उनका इलाज करवाया जाए, उनकी जांच पड़ताल की जाए, उनके टेस्ट किए जाएं, ब्लड टेस्ट लिए जाएं। और उसके बाद उन्होंने कहा कि जब ये नहीं किया जा रहा तो इसका मतलब है कि ये गैर मामूली नौयत की सूरत हाल है जेल के अंदर, जिससे हमें बेखबर रखा जा रहा है। और हुकूमती वज़रा ने, उन्होंने कहा कि जो हुकूमती वज़रा ने झूठे दावे किए थे और उसकी भी उन्होंने मजम्मत की। और साथ ही अलीमा खान साहबा ने कहा कि क्योंकि ख़ानदान ने उनके ज़ाती डॉक्टरों के साथ उनकी मौजूदगी पर इसरार किया, ये ताख़ीरी हरबे हैं इस्तेमाल किए गए हैं। और जो भी अलीमा खान साहबा के बारे में जो स्टेटमेंट्स दोहराई गई, क्योंकि स्पीकर अयाज सादिक साहब मैदान में आ गए हैं और शेर अफजल मरवत हैं, गंडापुर हैं, ये सब के सब हमलावर हैं अलीमा खान साहबा पे। जबकि अलीमा खान साहबा ने वाज़ेह तौर पर कहा है कि हमारा सिर्फ एक ही मुतालबा है कि इलाज करवाया जाए ख़ानदान की मौजूदगी में, फैमिली की मौजूदगी में, और उनके ज़ाती मुआलिज डॉक्टर्स हैं उनको एक्सेस दी जाए। और वो एक्सेस नहीं दी जा रही बल्कि उसके अपोजिट प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया गया है। उन्होंने कहा कि पिम्स के डॉक्टरों को अल शिफा ट्रस्ट आई हॉस्पिटल के एक माहिर के साथ पीर 16 फरवरी को अडयाला जेल भेज दिया गया ताकि वो चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी की मुकर्रर करदा डेडलाइन की तामील करें। ताहम 17 फरवरी बरोज़ मंगल को इमरान खान ने बुशरा बीबी को अपनी साहिबजादी के ज़रिए पैगाम पहुंचाया, जिसमें वाज़ेह तौर पर कहा गया कि वो डॉक्टरों के दौरे या फराहम किए जाने वाले इलाज से मुतमईन नहीं हैं। और उन्होंने ख़ुसूसी तौर पर कहा कि उनके खून के टेस्ट उनके ज़ाती डॉक्टरों, डॉक्टर आसिम और डॉक्टर फैसल सुल्तान की मौजूदगी में कराए जाएँ। हम इमरान खान के ज़ाती मुआलजीन और अहले खाना की गैर मौजूदगी में किए गए मुआयने के नतीजे में सामने आने वाली किसी भी मेडिकल रिपोर्ट को मुस्तरद करते हैं। और ये अलीमा खान साहबा ने हंगामी बुनियादों पे जारी किया गया। जबकि दूसरी जानिब तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन पाकिस्तान के तर्जुमान की तरफ से भी, अख़वंदज़ादा हुसैन अहमद की तरफ से भी ये स्टेटमेंट आ चुकी है और मुत्तहिदा अपोजिशन जमातें भी ये मुतालबा कर चुकी हैं कि इमरान खान को जो अब इंजेक्शन लगना है आज और कल में किसी भी वक्त लग सकता है, क्योंकि वह टाइम पूरा हो चुका है। उनका जो इंजेक्शन लगना है तो मुतालबा है कि शिफा इंटरनेशनल हस्पताल में ले जाया जाए और डॉक्टर आसिम यूसुफ और डॉक्टर फैसल सुल्तान की मौजूदगी में हो और उनके फैमिली को भी एक्सेस दी जाए। तो ये मामला जो है इमरान खान साहब का बदस्तूर सीरियस है और उसकी वजह यह है कि पूरी दुनिया से मुतालबा हो रहा है इमरान खान के लिए इंसानी हमदर्दी की बुनियाद पे, ह्यूमन ग्राउंड्स पे, लेकिन अभी तक हुकूमत जो है वो इस सिलसिले में किसी किस्म की
کوئی حرکت کرنے کے لیے بھی تیار نہیں, کوئی رعایت دینے کے لیے تیار نہیں ہے. اب ذرا کچھ اور خبروں کی طرف چلتے ہیں جی, کیونکہ حکومت کے اندر بھی دراڑیں تو موجود ہیں, اور ایم کیو ایم آج کل ایم کیو ایم کو ذرا تھوڑا سا ہلاشیری دی جا رہی ہے کراچی میں پیپلز پارٹی کو کنٹرول کرنے کے لیے, کیونکہ 28ویں 29ویں ترامیم آنی ہے اور اس میں پیپلز پارٹی کو ذرا دبا کر رکھنا ہے, لہٰذا ایم کیو ایم کو سامنے لایا گیا ہے. اور ایم کیو ایم نے 1971 کی بات کی کہ 1970-71 میں پیپلز پارٹی کو بھٹو صاحب کو کیوں وزیر اعظم بنایا گیا. وہ ہارے ہوئے تھے. شیخ مجیب جنہوں نے 180 سیٹیں جیتی تھیں ان کو جیل میں ڈال دیا گیا, اور جن کی 80 سیٹیں تھیں بھٹو صاحب کو ان کو وزیر اعظم بنا دیا گیا اور اقتدار دے دیا گیا. تو اس لیے ایم کیو ایم نے بھی ڈی جی آئی ایس پی آر کے مزاج کے خلاف بات کی ہے اور ان کی حکم دولی کی ہے. جناب عاصم منیر صاحب کے بھی خلاف بات کی ہے. جن باجوہ کو بھی یہ بات پسند نہیں تھی کہ 70-71 کی بات کی جائے, شیخ مجیب کی بات کی جائے, یحییٰ خان کو برا بھلا کہا جائے, اور لیکن کل ایم کیو ایم نے بھی یہ بات کر دی ہے. اور وہی کچھ جو ہے اس وقت بھی ایم کیو ایم اسی ناجائز حکومت کا حصہ ہے کہ اس وقت بھی پاکستان تحریک انصاف کو 180 سیٹیں ملی تھیں اور 17 سیٹیں نون لیگ کو ملی تھیں. تو اس وقت ایم کیو ایم جو ہے وہ نون لیگ کے ساتھ حکومت میں شامل ہے اور پیپلز پارٹی کو لتاڑ رہی ہے, جبکہ پیپلز پارٹی کے بھی ووٹ جو ہیں وہ شہباز شریف صاحب کو بھی ملے, اور شہباز شریف صاحب نے پھر ووٹ زرداری صاحب کو دیے ایوان صدر کے لیے. تو بہرحال یہ آپس میں کھیلتے رہتے ہیں, خوب تماشا لگایا ہوا ہے. اور اس وقت ہماری جو پاکستان کی حالت ہے وہ کافی مخدوش ہے, اور پاکستانیوں کی بھی, کیونکہ ایک اور خبر جو کہ بہت ہی سیریس ہے وہ ہے جناب ایران میں رجیم چینج آپریشن کا سلسلہ جو ہے وہ دھمکیاں دی جا رہی ہیں, اور ایک پروجیکٹ پہ کام ہو رہا ہے کہ ایران میں رجیم چینج کر دی جائے, اور اس کے لیے دنیا بھر میں ماحول بنایا جا رہا ہے. اور رضا پہلوی جو ہیں شہنشاہ ایران کے صاحبزادے, اور جو کہ اس وقت شیروانی سلوا کر بالکل تیار بیٹھے ہیں ایران جانے کے لیے, اور جب بھی رجیم چینج ہوا تو وہ فلائی کریں گے, کیونکہ امریکہ, یورپ, برطانیہ میں ایرانی سفارت خانوں کے سامنے مظاہروں کا سلسلہ جاری ہے, اور اس سلسلے میں وہ ایک ہی بات کرتے ہیں کہ رجیم چینج کیا جائے, اور رضا پہلوی جو ہے ان کو لانے کی بات کرتے ہیں, اور انہوں نے رضا پہلوی کے بینرز بھی اٹھا رکھے ہوتے ہیں. تو ایران میں رجیم چینج آپریشن کا سلسلہ جو ہے چل رہا ہے, اور مزید اس وقت صورتحال اور بھی سنجیدہ ہوتی ہے. لنڈزے گرہم کہتے ہیں جی کہ اگر ایرانی حکومت گر گئی تو یہودی 47 سال کے بعد پہلی بار محفوظ طریقے سے زندگی گزار سکیں گے. اور پھر امریکی سفیر کا اسٹیٹمنٹ بھی آ چکا ہے. اسرائیل میں جو امریکی سفیر ہیں انہوں نے تو سیدھا سیدھا کہہ دیا کہ مڈل ایسٹ پر مذہبی بنیادوں پر قبضہ کرنے کا ہمیں حق حاصل ہے. اب اس پہ OIC کا اجلاس ہنگامی طور پہ طلب کر لیا گیا 26 فروری کو, کیونکہ یہ معاملہ ہے ہی کافی سنجیدہ, اور لگتا یہی ہے کہ یہ ایک انٹرنیشنل جو پلان ہے اس کے اکارڈنگلی اب باتیں آگے بڑھ رہی ہیں. OIC کے اجلاس کا ایجنڈا جو ہے وہ 1 پوائنٹ ہے. اجلاس بلانے کا مقصد رکن ممالک کا مشترکہ موقف پیش کرنا ہے. اجلاس میں اسرائیلی اقدامات کے خلاف حکمت عملی تیار کی جائے گی. OIC کا کہنا تھا کہ جی ایسے بیانات سے اسرائیل کو خطے پر قبضہ کرنے کی حوصلہ افزائی ملے گی, اور اسرائیلی اقدامات فلسطینیوں کے حقوق پر ڈاکہ ڈالنے کے مترادف ہیں. یہ معاملہ ہے, اور مسئلہ کافی سیریس ہے جی, اس میں کوئی شک نہیں ہے. لیکن ہمارے حکمران جو ہیں وہ تو بورڈ آف نیتن میں یہ سارے ممالک شامل ہیں, بورڈ آف پیس میں بھی شامل ہیں, اور $7 ارب کی جو ہے وہ گرانٹ بھی, امداد بھی دینے کا اعلان کیا ہے بورڈ آف پیس کو. تو جب یہ سب کچھ ہو رہا ہے تو پھر یہ تو ہونا ہی ہے, اور چونکہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ قائم کی ہوئی حدوں کے قریب بھی نہ پھٹکو, اور اگر یہ قریب تو پھٹکنے کیا, اگر یہ بورڈ آف نیتن پہ سائن کریں گے, دستخط کریں گے, معاہدے میں شامل ہوں گے, تو پھر اس طرح کے مسائل کا تو پھر سامنا کرنا پڑے گا جی.